बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। कल पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशस्तों की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के सामने ये मामला ज़ेर समाअत था और मुतफ़िक़ा तौर पर इस मामले पर इस दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया है इस 5 रुकनी बेंच की जानिब से। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैक थे, पार्टी लीडरशिप की जानिब से सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में उनकी शमूलियत का फैसला गलत था? प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। फिर ये कि 9 मई के वाक़यात के बाद हम देख रहे हैं कि पार्टी समहाउ वकला ने हाईजैक कर ली है। वही लोग हैं जो अब बढ़ चढ़ कर पार्टी के मामलात पर सामने आते हैं, खान साहब से वही बात करते हैं, वही खान साहब से मशवरा करते हैं, उन्हीं को खान साहब अपना फैसला सुनाते हैं और फिर वही आकर पब्लिकली वो फैसला मीडिया के सामने सुना देते हैं। जो कोर वर्कर था पार्टी का, जो तकरीबन गुज़श्ता 13-14 साल से हम देख रहे थे, जो पार्टी के साथ लॉयल था, वो हमें समहाउ मिसिंग नजर आ रहा है। इसको भी डिस्कस करेंगे। फिर अली अमीन गंडापुर साहब जो अब चीफ मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के, क्या खैबर पख्तूनख्वा को लेकर जो फैसले हैं वो खालिस्तन अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे हैं, इमरान खान साहब कर रहे हैं, या कोई और कर रहा है? प्रोग्राम में इसको भी डिस्कस करेंगे। और इसके लिए मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई साहब ने। शौकत यूसुफजई साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले तो कल जो पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया है, आपकी जो मखसूस नशस्तों की दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। आपको नहीं लगता कि गलत फैसला था, गलत मशवरा था कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो जो हमारा लीगल बैटल है वो तो हो रही है, लेकिन ये आपकी बात दुरुस्त है। मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ कि कुछ शायद मिस्टेक हो रही हैं, और वो मिस्टेक शायद ये है कि मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं तो लीगल साइड पे ज़्यादा नहीं समझता हूँ, लेकिन एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, और एक पॉलिटिकल वर्कर के लिए लाजमी होता है कि वो जिस तरह मेहनत होती है पार्टी के अंदर, उसी मेहनत से सोच समझ के फैसले भी होते हैं। तो मुझे नहीं पता है कि ये फैसला किसने किया, कैसे हुआ, क्या हमारे पास जो इतने बड़े बड़े वकला हैं, क्या उनको ये इसका इल्म नहीं था, या हो सकता है कि जो इलेक्शन कमीशन का जो मुतासिबाना रवैया हमारे साथ शुरू दिन से अब तक है, क्या ये उसका शख्साना है? ये सारी चीज़ों का जायजा हमें ज़रूर लेना पड़ेगा, क्योंकि आगे जाके ये बहुत बड़ी पार्टी है, इसके साथ वर्कर्स अटैच हैं, पूरे पाकिस्तान इसके साथ अटैच है, पीटीआई के साथ। इसके बावजूद कि हमारा लीडर गिरफ्तार है और इतनी बड़ी अक्सरियत ली, और आज हम आके यहाँ पे अपने फैसलों से मार खा रहे हैं, तो ये हमें ज़रूर देखना पड़ेगा कि ये इसमें किसी किसी की गलती है या जानबूझकर हुआ है। अच्छा शौकत यूसुफजई साहब, ये भी बताइएगा कि हम 9 मई के बाद देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समहाउ वकला ने हाईजैक कर ली है। जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खासतौर पर जो वकला सामने आए वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं, यही वो लोग हैं जो खान साहब से मुलाकात करते हैं, खान साहब इनको मशवरे देते हैं, और हमें पार्टी के अंदर वो यूनिटी नज़र नहीं आ रही। आप जैसे जो लीडर्स हैं जिन्होंने एक लंबा अरसा पार्टी के साथ गुजारा है, वो हमें साइडलाइन होते नज़र आ रहे हैं। तो इलेक्शंस में तो चले जो कुछ आपके साथ हुआ वो एक अलग कहानी है। आपको नहीं लगता कि आप जैसे पॉलिटिकल लीडर्स को पार्टी को सेनेट में एडजस्ट करना चाहिए? देखिए, वो तो खैर पार्टी का फैसला है, उस पर हमें कोई गिला भी नहीं है। देखिए, जो हम वर्कर्स हैं और वर्कर रहेंगे, और पार्टी के साथ हमारी वाबस्तगी जो है वो इस लिहाज से है कि हम इमरान खान के साथ हैं। लेकिन देखें, ये जो फैसले हो रहे हैं, जल्दबाजी के अंदर भी बाजी फैसले हो जाते हैं। दूसरा, आप देखें कि जो भी मिलता है वो आके फौरन जो है ना, वो सारा फैसले जो है वो अडियाला जेल के बाहर जो है ना वो टीवी टॉक शो में हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल से अब थोड़ा सा हमें सब्र तहमुल से काम लेना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी पार्टी है, इसको सही रुख पे ले जाने की ज़रूरत है और मुशावरत की ज़रूरत है। बहुत सारे सीनियर लोग जो हैं वो इस वक्त उनको अंदाज़ा नहीं होता है कि फैसले क्या कहाँ हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं। तो ये अच्छी बात नहीं है। हमारे वकला साहिबान हैं, उनकी बड़ी कुर्बानियां हैं, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया है और दे रहे हैं, लेकिन कुछ फैसले हम समझते हैं कि जल्दबाजी में हो रहे हैं, कुछ फैसले ऐसे हो रहे हैं जो बिल्कुल मुशावरत के बगैर हो रहे हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। मैं अगेन ये कहूँगा कि देखिए, अगर यहाँ तक बात थी तो क्यों हमारे बड़े बड़े वकला को ऐसे क्यों इसका इल्म नहीं था? अभी कोई 51 का हवाला दे रहा है, कोई 17 का हवाला दे रहा है, कोई क्या दे रहा है,
لیکن اگر واقعی اس میں یہ خلا تھا تو اتنا بڑا ڈیسیجن کیوں لیا گیا؟ یہ ضرور میں کہوں گا، کیونکہ ہم سارے پولیٹیکل ورکر ہیں اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہمارے مخصوص نشستوں پہ آنے والے تھے، ان کی بھی قربانیاں ہیں، تو وہ ان نشستوں سے محروم ہو رہے ہیں۔ تو دیکھیں ہم تو جائیں گے سپریم کورٹ میں بھی جائیں گے، اگین ہم کہیں گے کہ جی ہمارا جو قانونی آئینی حق ہے اس کے لیے ہم لڑیں گے، لیکن اگر سپوز اگر پشاور ہائی کورٹ نے بھی اس چیز کو مسترد کر دیا ہے تو مجھے تھوڑا سا ضرور ٹھیس پہنچا ہے کہ کیا وجہ کیا تھی، کہ اگر واقعی اتنا بڑا مسئلہ تھا تو ہم نے اتنی بڑی جلد بازی سے کام کیوں کیا، ڈیسیجن کیوں لیا اور یہ کس نے لیا ہے؟ اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا، آپ 2 مرتبہ خیبر پختونخوا میں حکومت کا حصہ رہے ہیں اور ایک مرتبہ پھر آپ کی پارٹی کو کے پی کے اندر لوگوں نے 2/3 میجورٹی دی ہے۔ آپ جیسے کچھ لوگ اپنی نشستیں ہار گئے ہیں، مطلب آپ نے لوز کر دی اپنی نشست، تیمور جھگڑا صاحب اپنی نشست ہار گئے، کامران بنگش صاحب اور بھی کچھ لوگ ہیں جو اس فہرست میں شامل ہیں جو ان انتخابات میں کامیاب نہیں ہو سکے، لیکن آپ لوگوں کی جو پارٹی کو لے کر خدمات ہیں جو صوبے میں آپ لوگ ڈیلیور کر چکے ہیں، آپ لوگ ہمیں کے پی کے اندر کیبنٹ کا حصہ نظر نہیں آ رہے، اور ایون تیمور جھگڑا صاحب نے تو یہ کہا کہ ان کے بقول خان صاحب نے ان کو کہا تھا کہ وہ فائنانس ایڈوائزر ہوں گے کے پی کے، لیکن ان کو بھی کیبنٹ کا حصہ نہیں بنایا گیا، ان کو بھی ایڈوائزر نہیں بنایا گیا۔ تو خیبر پختونخوا کے جو معاملات ہیں ان میں فیصلے کر کون رہا ہے؟ علی امین صاحب کر رہے ہیں، خان صاحب کر رہے ہیں، کوئی اور کر رہا ہے؟ دیکھیں اب یہ تو اللہ کو پتا ہوگا، کیونکہ ہم تو ظاہر ملاقات نہیں ہو سکی، میں نے 2-3 بار ٹرائی کی، جو اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ صاحب ہیں وہ فون بھی نہیں اٹھا رہے ہیں، میں ان کو بار بار میسج کر رہا ہوں، جبکہ میں ہائی کورٹ سے وہ بھی لے چکا ہوں، لیکن ہمیں نہیں چھوڑا جا رہا۔ لیکن خیر میں تو کم از کم یہ گلہ ہرگز نہیں کروں گا کہ مجھے کسی کیبنٹ میں رکھا جائے، کیونکہ 9-10 سال بہت بڑی چیز ہم رہے ہیں، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن ہمارے یہ تشویش ضرور ہے کہ حکومت چلے اور حکومت جو ہے بہتر انداز میں پرفارم کرے، کیونکہ یہ عوام جو ہے وہ ان کی امیدیں ہیں۔ ایک مشکل وقت ہے اس وقت، کیونکہ وفاق کے اندر جو ہماری مخالف حکومت ہے، تو صوبے کے اندر ہمیں پرفارم کرنے کی ضرورت ہے، اور صوبے میں ایک ایسے ڈیسیجن لینے کی ضرورت ہے جس سے ہم آگے بڑھ سکیں، ہماری مشکلات کم ہو سکیں، لوگوں کی مشکلات کم ہو سکے۔ چیئرمین اس وقت ہمارا جو ہے وہ پارٹی کا وہ اس وقت جیل میں ہے، ان کو کیسے رہائی ملے، تو یہ ساری چیزیں ایسے کہ ٹھنڈے دماغ سے سوچنے کی ضرورت ہے، اور ہم اپنی جو کوششیں ہیں وہ ہم جاری بھی رکھیں گے، اور ہماری جتنے بھی ایفرٹس ہیں اس حکومت کو کامیاب بنانے میں وہ انشاءاللہ ہماری جاری رہے گی، چاہے ہمیں کیبنٹ میں لے یا نہ لے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ الحمدللہ نہ اس کی ہمیں کوئی ضرورت ہے، جو نام تحریک انصاف نے ہمیں دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے، وہ ہم حکومت میں رہیں، حکومت سے باہر رہیں، لوگ پہچانتے ہیں کہ یہ تحریک انصاف ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ تو فیصلہ جس نے بھی کیا ہے ظاہر ہے سوچ سمجھ کے کیا ہوگا، اچھا ہی فیصلہ ہوگا، ینگسٹرز کو بھی آگے آنے کا موقع دینا چاہیے، اور یہ ڈیسیجن علی امین صاحب کو کرنا ہے کہ ان کو کس کو اس میں رکھنا ہے اپنے کیبنٹ میں، کس کو نہیں رکھنا ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ فیصلے جو ہے وہ ایسے ہونے چاہیے جس سے پارٹی آگے جا سکے، پیچھے نہ ریورس نہ لگائے۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ شوکت یوسف زئی صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سابق صوبائی وزیر شوکت یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ آج کے پروگرام سے اتنے، اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔